दर्श देती थी मोहब्बत का हर एक सामे को, बीज नफरत के दिलों में वो कहाँ बोती थी। और तो और मेरे दोस्त फिदा थे उस पर, दुश्मनों को धोबी की तरह धोती थी। मुझको एहसास हुआ है वो दिन अच्छे थे, रेडियो जब मेरे पहलू में कभी होती थी। एक बात अक्सर कही जाती है कि अब रेडियो का दौर नहीं रहा, लेकिन रेडियो को कई हवालों से एक एज हासिल है, और इसकी जो एक्सेस है इस दौर में भी, हम कहते हैं कि टेलीविजन का दौर है या ये सोशल मीडिया का दौर है। आप जरा देखें तो सही कि सोशल मीडिया यूज करने वाले लोग कितने हैं। ले आई फिर कहाँ पर किस्मत हमें कहाँ से, ये तो वही जगह है गुजरे थे हम जहाँ से। मजबूर कर रही है फिर गर्दिश ज़माना, हम छेड़ दें वहीं से गुजरा हुआ फसाना, लेकिन कोई बता दे भूले हम कहाँ से। एक बात अक्सर कही जाती है कि अब रेडियो का दौर नहीं रहा, हालांकि हर चीज़ का दौर हर वक्त होता है। जब आप देंगे, मुझे याद है पंजाब यूनिवर्सिटी में हम पढ़ते थे, 95-97 सेशन था, तो एक कोई तकरीब थी हमारी शायद ड्रामा रेसिटेशन की इंग्लिश डिपार्टमेंट में, तो मेहमान खुसूसी थे उस वक्त जो प्रिंसिपल थे जीसी के, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर। तो उन्होंने एक बात कही थी कि आप कोई भी शोबा लेते हैं तो ये मत सोचें कि इसमें स्कोप है या नहीं है। कहते हैं हर शोबे में स्कोप है, लेकिन उनके लिए है जो पीक पे पहुंचते हैं। आप अगर नीचे नीचे रहें और लेटते रहें तो फिर तो किसी शोबे में कोई स्कोप नहीं। थर्ड डिविजनल जो है वो किसी भी सब्जेक्ट में हो, आला से आला IR का सब्जेक्ट कहा जाता है कि वो बड़ा अच्छा है, इंसान का ज़हन खुल जाता है। लेकिन अगर उसमें भी कोई न पढ़ने वाला है या सिर्फ उसने लाइन पार की है पास होने की, तो वहाँ तो कोई स्कोप नहीं। लिहाजा हर इदारे का हमेशा स्कोप रहता है। और ये एक जुमला रात ही मेरी नज़र से गुजरा है, बड़ा अच्छा है किसी का, कि न्यू टेक्नोलॉजीज ऐड थिंग्स ऑन बट दे डोंट रिप्लेस। ये जो नई टेक्नोलॉजीज आती हैं वो चीज़ों में अपना एडिशन शामिल करती हैं। नथिंग इज रिप्लेस्ड और आउटस्टेड। कोई चीज़ निकाली नहीं जाती कि आप समझें कि अब रेडियो निकल जाएगा, सोशल मीडिया आ गया, टेलीविज़न आया, बाकी चीज़ें आई, लेकिन रेडियो को कई हवालों से एक एज हासिल है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये एक सस्ता मीडियम है, और इसकी जो एक्सेस है इस दौर में भी, हम कहते हैं कि टेलीविज़न का दौर है या ये सोशल मीडिया का दौर है। आप ज़रा देखें तो सही कि सोशल मीडिया यूज़ करने वाले लोग कितने हैं, और हमारा जो टारगेट एरिया है हमारे देहात हैं, तो कोई भी और मीडियम हमारे मुकाबले में नहीं कि जिसकी इतनी एक्सेस हो। और फिर जो चीज़ जो मैटर हम दे रहे हैं वो मैटर कहीं से नहीं मिल सकता। हमारे जो प्रोग्राम है उनमें 3 चीज़ें बढ़िया हम हैं कि एजुकेशन है, फिर इंफॉर्मेशन है, और फिर एंटरटेनमेंट है। हमारा हर प्रोग्राम चाहे वो 15 मिनट का भी हो अमूमन, तो उसमें ये तीनों चीज़ें शामिल होती हैं। ये डेरा इस्माइल खान में ये जो CRBC है, लाखों एकड़ एराज़ी आबाद हुई है, या अभी गोमरजाम डैम का जो कमांड एरिया है उसमें बिल्कुल ये नए जो है ज़मींदार थे, इन्हें कोई पता नहीं था, कोई एक्सपीरियंस नहीं था। बल्कि कई खबरें उस वक्त हमारे पास आई थी जब ये परवा और इस तहसील में नया ये गन्ना लगना शुरू हुआ, तो कई ज़मींदारों ने जैसे वो गंदम काटते हैं उस तरह गन्ना भी काट दिया, जिन्हें पता ही नहीं था कि पहले इंडेंट लेना होता है और कोई पहले आगे भी पहुंचाना कहाँ पे है गन्ना, ये सोचे बगैर भी कई महीने गन्ना पड़ा रहा। तो ये चीज़ें जो थी, इस पर फिर हमारे ये ज़री तहकीकाती इदारा है या गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी की फैकल्टी है ज़राअत की या शोबा तौसी है, हमने इनके एक्सपर्ट्स को साथ शामिल करके, क्योंकि ये ज़री एजुकेशन जो है ये बड़ी अहम चीज़ है। रेडियो पाकिस्तान के मुतल्लिका एहलकारान, रेडियो के सुनने वाले, आप तमाम को रेडियो पाकिस्तान की 41वीं सालगिरह मुबारक। और मुझे इस सालगिरह से ख़ास निस्बत ये भी है कि मैं रेडियो पाकिस्तान डेरा इस्माइल खान का हानी हूँ। तो रेडियो पाकिस्तान डेरा इस्माइल खान की पैदाइश और मेरी पैदाइश करीब एक ही वक्त में हुई, तो मेरी ये भी एक ख़ास निस्बत रेडियो पाकिस्तान से। और हम बचपन में रेडियो पाकिस्तान सुनते भी रहे और बड़ा एंटरटेन भी किया रेडियो पाकिस्तान ने, एजुकेट भी किया, ख़बर भी बाहम पहुंचाई, अपने फ़राइज़ बड़ी खूबसूरती से सर अंजाम दिए। मैं इस पे बात करना चाहूँगा सिर्फ रेडियो के हवाले से और कौमी मीडिया के हवाले से। और वो बात ये है कि जैसे सोशल मीडिया आई, फेसबुक आया, व्हाट्सएप आई, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्राइवेटाइज हुआ, उसमें नए नए चैनल्स आए, तो ये समझा जाने लगा कि शायद जो कौमी राब्ते के ज़रिए थे
ان کی افادیت یا ان کی اہمیت کم پڑ گئی ہے. میں بالکل اس سے 100% اختلاف کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی اہمیت کم نہیں پڑی اور اتنی بھی نہیں رہی، بلکہ ان کی اہمیت دو چند ہو گئی ہے، زیادہ ہو گئی ہے، کیونکہ اب ان کے اوپر ذمہ داری زیادہ آ گئی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو کچھ پاکستان ٹیلی ویژن نے یا پاکستان ریڈیو نے کہہ دیا وہی لوگوں تک پہنچا کرتا تھا، کیونکہ دوسرے ذرائع نہیں ہوا کرتے تھے، تو چیز پہنچتی ہی وہی تھی جو قومی رابطے کے ذریعے لوگوں تک پہنچائی جاتی تھی. ہمارے پاس بڑے سینئر ماشاءاللہ میڈیا کے اراکین بھی اس محفل میں موجود ہیں. اب ذمہ داری بڑھ گئی ہے کس طرح سے کہ جو منفی چیز ایک پرائیویٹ سیکٹر سے لوگوں تک پہنچے گی، نہ صرف مثبت چیز پہنچانی ہے لوگوں پر بلکہ اس منفی چیز کو کاؤنٹر بھی کرنا ہے. اچھا، اسے میں منفی کیوں کہہ رہا ہوں؟ وہ ناٹ نیسیسریلی منفی. میں یہ نہیں کہ میں کوئی بائنری اپروچ رکھتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک چیز بالکل مثبت ہے اور دوسری بالکل منفی ہے. ظاہر ہے بے شمار گرے ایریاز ہوتے ہیں اور میں گرے ایریاز پہ بڑا یقین رکھتا ہوں، لیکن میرا عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اکنامکس کے جو رولز ہیں وہ ڈیمانڈ اور سپلائی کی پالیسی پہ اکنامکس چلتی ہے، جو فری اکانومی ہے پوری دنیا میں. تو اسی طرح سے میڈیا ہے. اب میڈیا کی بھی جو اکنامکس چلے گی تو فری اکانومی کے رولز پہ چلے گی. ڈیمانڈ، جس چیز کی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی تو جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ اس چیز کو زیادہ مارکیٹ میں پھینکے گا. اب وہ جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، اب سمیر صاحب ہم جب ادھر بیک ان 2008 آئی بی اے میں ہم تھے اور ایم بی اے کر رہے تھے تو مجھے یہ اندازہ ہوا اور بڑا میں سوچتا تھا کہ یار کہیں کوئی اتنے ہمیں سبجیکٹس پڑھائے جا رہے ہیں اور اتنے ریناؤنڈ لوگ ہیں جو ہمیں پڑھا رہے ہیں، کہیں کوئی ایتھکس کا فیکٹر نو ویئر، کہیں کوئی موریلٹی کی بات نو ویئر. تو اکنامکس کی کیا موریلٹی ہے؟ بزنس مینجمنٹ کی کیا موریلٹی ہے؟ دیٹ از پروفٹ میکسیمائزیشن. یعنی پرپز آف انٹرپرینیور، اب کسی بزنس مینیجر سے پوچھ لیں، کسی اکانومسٹ سے پوچھ لیں کہ کوئی بھی جو انٹرپرینیور ہے، یعنی کوئی بھی کام کرنے والا ادارہ جو ہے، اس کا مقصد کیا ہے بنیادی طور پر؟ کیا اس کی کامیابی کس چیز کو کہا جائے گا؟ کیسے اس کو میئر کیا جائے گا؟ تولا کیسے جائے گا؟ تو وہ کہتے ہیں جی کہ اس کی کامیابی ہے پروفٹ میکسیمائزیشن، کہ اف اٹ از میکنگ پروفٹ تو جتنا زیادہ یہ پروفٹ میک کر رہی ہے تو گویا کہ یہ اتنا اچھا اور اتنا کامیاب ادارہ ہے، اور اگر یہ زیادہ پروفٹ نہیں بنا رہا تو گویا کہ یہ ناکام ادارہ. اب یہ اس کا پرائیویٹ سیکٹر کا یہ ان کا لیول ہے چیزوں کو سوچنے کا. اور ساتھ ہی ساتھ ریڈیو پاکستان ڈیرہ اسماعیل خان کی 41ویں سالگرہ جو ہے اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ریڈیو پاکستان کے حوالے سے جو سب سے پہلی چیز جو میں نے پڑھی، اور یہاں پہ بیٹھے ہوئے کئی لوگ نے بھی جو سب سے پہلی چیز جو پڑھی ہوگی، یا کوئی ہمارے بزرگ جو یہاں پہ موجود ہیں شاید انہوں نے وہ سنا بھی ہو، تو یہ وہ ادارہ ہے جس نے پاکستان کی آزادی کی خبر سب سے پہلے اس کے باشندوں کو، اس کے شہریوں کو پہنچائی تھی. تو اس ادارے کی جو اہمیت جو ہے ہماری تاریخ میں اور ہمارے دلوں میں، وہ جو ہے نا اس کا کوئی کمپیریزن یا اس کا کوئی پیرالل کوئی جوڑ نہیں. تو میں ایک کمپیریٹیو انالیسس کرنا چاہوں گا. وہ کمپیریٹیو انالیسس سر اس طرح سے ہے کہ میں نے کیونکہ اربن سیکٹر میں زندگی گزاری بھی ہے اور ساتھ ہی ساتھ سروس کے کچھ سال بھی اربن سیکٹر کو دیے ہیں، اور اس کے بعد رورل سیکٹر میں یہاں پہ جب ڈیرہ اسماعیل خان میں آ کے اور دور دراز کے دیہاتوں میں ہم جاتے ہیں تو ایک چیز بالکل واضح ہے کہ اربن سیکٹر میں بے شک ہمیں تعلیم یافتہ لوگ ملتے ہیں، لیکن جو ہمارا رورل سیکٹر ہے وہاں پہ ہمیں تربیت یافتہ لوگ ملتے ہیں. جیسے سر سلطان ناصر صاحب نے کہا کہ ریڈیو پاکستان کی جو ذمہ داری ہے وہ اور زیادہ بڑھ گئی ہے اور اس کی جو ویلیو ہے، جو اس کی امپورٹنس ہے وہ اور زیادہ بڑھ گئی ہے. تو میں اس چیز سے بالکل ایگری کروں گا، اور جو ہماری جو امپورٹنس بڑھی ہے، جو ویلیو بڑھی ہے، اسی کے ساتھ ساتھ جو ہماری ذمہ داری بڑھی ہے. اور آج جو آپ لوگوں نے مجھے یہاں پہ بلا کے جو عزت افزائی کی ہے تو میں آپ کا مشکور ہوں، اور میرے لیے یہ فخر کی بات ہے کہ میں اس ادارے کی پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے آپ سب سے مخاطب ہوں. تو آپ سب کو میں دوبارہ سے 41ویں سالگرہ کی مبارکباد دیتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ یہ ادارہ جو ہے جس طرح سے ہمیں ایجوکیٹ کرتا رہا ہے اور ہمیں انفارم کرتا رہا ہے اور ہمیں انٹرٹین کرتا رہا ہے، اسی طرح سے ہمارے دور دراز کے دیہاتوں میں یہ اسی پیشن، اسی وگر کے ساتھ جو ہے نا کنٹینیو رکھے اپنے اقدامات کو، اپنے کام کو. جب یہ ریڈیو شروع ہوا، ابھی نہیں شروع ہوا تھا، تو ہماری اپائنٹمنٹ ادھر سب ایڈیٹر کے طور پر ہوئی. پھر ایک لمبا سفر ہے، میں یہاں سے ایبٹ آباد پوسٹنگ ہوئی میری، پھر وہاں سے اسلام آباد ہوئی، پھر وہاں سے بہاولپور، ملتان، ڈیرہ، پھر پشاور،
और वहाँ से इस्लामाबाद में डायरेक्ट न्यूज़ था। इस लंबे सफ़र में बहुत सी चीज़ें तब्दील हो गई। डेरा रेडियो पे भी बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो गई और हमारे अंदर भी बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो गई। डेरा इस्माइल खान की तारीख में ये 74 सालों में 15 साल इसके कमाल के हैं और 15 साल इसके ज़वाल के। कमाल के इसके साल जो हैं वो हैं 74 से लेकर 80 तक, 74 से लेकर 90 तक। ये 15 साल डेरा इस्माइल खान के कमाल के। कमाल इस तरह के 74 में यूनिवर्सिटी बनी, फिर 1981 में रेडियो स्टेशन बना, फिर उन्हीं दिनों पुल पर काम किया, फिर उन्हीं दिनों CRBC बनी, उन्हीं दिनों मिलें लगनी, शुगर मिलें लगनी शुरू हुई और हमारी तरक्की की रफ्तार बहुत तेज़ हो गई। अच्छा, उसमें जो रेडियो का किरदार था ना, रेडियो का वो बहुत ज़्यादा अहम एक कैटलिस्ट का किरदार था। इस तरह कि रेडियो में जब जब नहर बनी तो लोग ज़मीन बनाते थे। जब वो ज़मीन की लट बना रहे होते तो रेडियो उनके साथ खड़ा होकर उनको बता रहा होता कि आपने लट कितनी ऊंची बनानी है, कितनी चौड़ी बनानी है। जब वो पानी दे देते तो हम उन्हें बताते थे पानी कितना देना है। जब वो कोई फसल काश करते थे तो हम उनको बताते थे कि सीड कितनी, यानी जो भी वो काम कर रहे थे उस वक्त हम उनके साथ खड़े थे। हम हर मौके पर, इधर फ्लड आता था, रास्ते बंद हो जाते थे, तो यहाँ बोर्ड का रिजल्ट आउट हुआ तो वो जो टाक और ये कटे हुए थे तो हम रेडियो पे बैठ के लोगों को रिजल्ट बताते थे। तो रेडियो ने उस वक्त बहुत काम किया और उसकी यादें सबके जहन में हैं। लेकिन फिर एक जवाल का वक्त है। डेरा इस्माइल खान में जो जवाल आया वो है 2001 से 2016 तक, जब यहाँ दहशतगर्दी हुई, फिरकावारियत हुई। और हैरान कुन बात यह है, आप सब लोग जो डेरे के लोग हैं या बाहर के, हैरान कुन बात यह है कि हमारे 1.5 फुट के ऊपर बखर था, ठीक था, हमारे 2 फुट के ऊपर तौसा था, ठीक था, 3 फुट पर बनू था, ठीक था, टांग था, ठीक था। जो कुछ हो रहा था, सब कुछ हो रहा था, ऐसा मालूम हो रहा था कि ये डेरा जो है वो लबनान बन चुका है। इतनी ज्यादा दहशतगर्दी, और उस दहशतगर्दी का वो जो है असर ये हुआ कि यहाँ का ये शहर मेरे ख्याल में 100 साल पीछे चला। अब अगर इस वक्त वो दहशतगर्दी न होती, इस वक्त आप डेरा इस्माइल खान में स्काई राइफल देखते और बहुत सारी बिल्डिंगें देखते और यहाँ बड़ा बिजनेस था। 41 साल की बात मैं बता रहा हूँ। चंद लम्हों का हुआ करता है ख्वाबों का सफर, आंख खुलती है तो सदियों की थकन होती है। आज की ये बारौनक और खूबसूरत तकरीब हमारे इदारे रेडियो पाकिस्तान डेरा इस्माइल खान की 41वीं सालगिरह के हवाले से है, और मुझे जो तफवीज़ हुआ है जिस मौजू पर बात करने का कि रेडियो पाकिस्तान की सकाफ़ती, अदबी और तालीमी खिदमात के हवाले से मैं गुफ्तगू करूँ। तो सकाफ़त की जब हम तारीफ़ करते हैं तो बड़े मारूफ सोशियोलॉजिस्ट हैं टेलर, उनकी तारीफ़ है कि culture is a complex whole which includes the knowledge, belief, art, law, morals, customs and any others capabilities and habits acquired by a man as a member of society। यानी जो सकाफत है वो किसी भी एक ऐसा मुरक्कब सालमा है जिसमें उस मुआशरे का इल्म, उसके अकायद, आर्ट, उसके कवानीन, उसके समाजी रवाबित हैं, उसकी रसूम व रिवाजात और दूसरी जितनी भी वो खसूसियात हैं जो एक फ़र्द, एक मुआशरे का फ़र्द होने की हैसियत से सीखता है, वो उसकी सकाफत कहलाते हैं। तो रेडियो पाकिस्तान डेरा इस्माइल खान का हमारी सकाफत की तरवीज में बड़ा ही अहम किरदार रहा है। हम इस शहर में अगर रीजनल लैंग्वेजेस की हम बात करते हैं तो ये बाइलिंगुअल शहर है। मेजॉरिटी जो है यहाँ पर सराइकी बोली जाती है और पश्तो भी यहाँ पर एक बड़े एरिया में जो है वो बोली जाती है। इसके अलावा उर्दू हमारी कौमी ज़बान है। तो इस रेडियो पाकिस्तान ने इन ज़बानों की तरवीज में भी बड़ा ही अहम किरदार अदा किया है। जिस तरह से अगर हम सराइकी को देखते हैं तो सराइकी ज़बान इस खित्ते की ज़बान थी और मैं एक अरसे से गुज़श्ता 23-24 सालों से सराइकी ज़बान से वाबस्ता हूँ। यहाँ पर मैं जिस शौक़ से आया था वो उर्दू कंपेयर या अनाउंसर्स के तौर पर आया था, लेकिन मोहतरम जनाब फयाज़ बलोच साहब और अताउल अकबर साहब की ख्वाहिश थी कि मैं सराइकी की कंपेयरिंग और फिर चौंक में जो है मलिक साहब के साथ नशिस्त में बैठूं। तो इस यहाँ पर सराइकी एरिया होने के बावजूद भी सराइकी ज़बान लिखने और उसको पढ़ने का रिवाज नहीं था।
تو یہ ریڈیو پاکستان ہی تھا جس نے ہمارے اندر سرائکی زبان کی لکھت کی جو ہچکچاہٹ تھی وہ دور کی، اور سرائکی ادب کے پروان چڑھانے میں بھی بڑا ہی اہم کردار ادا کیا۔ ان میں ہماری ایریا کی ثقافت کس طرح سے پریزرو ہوتی رہی، آپ اس کی زراعت کو دیکھ لیں، آپ اس کے ادبی پروگراموں کو دیکھ لیں، آپ اس کے ریڈیو میلہ کو دیکھ لیں، کسی بھی حوالے سے جب ہم جانچتے ہیں تو اس خطے کی جو ثقافت تھی اس کو پروان چڑھانے میں بڑا ہی اہم کردار ادا کیا اس ریڈیو پاکستان نے۔ ریڈیو پاکستان ڈیر اسماعیل خان کی خدمات کا ذکر کروں تو کافی طویل ہو جائے گا، تو میں اس بات کو کنکلوڈ کرتا ہوں کہ اس شہر کی ثقافت میں، اس شہر کو علمی ورثہ دینے میں اور اس شہر کے ادب کو پروان چڑھانے میں ریڈیو پاکستان کا جو کردار ہے وہ واقعی بے مثال ہے۔ خوب ہنستی تھی ہنساتی تھی کبھی روتی تھی، خوب ہنستی تھی ہنساتی تھی کبھی روتی تھی، وہ مجھے روز سلا کر بھی کہاں سوتی تھی، مجھ سے پردیس میں کرتی تھی وطن کی باتیں، مجھ سے پردیس میں کرتی تھی وطن کی باتیں، یہ الگ بات کہ گورے کی بڑی پوتی تھی، درس دیتی تھی محبت کا ہر ایک سامع کو، درس دیتی تھی محبت کا ہر ایک سامع کو، بیج نفرت کے دلوں میں وہ کہاں بوتی تھی، اور تو اور میرے دوست فدا تھے اس پر، دشمنوں کو وہ جو دھوبی کی طرح دھوتی تھی، مجھ کو احساس ہوا ہے وہ دن اچھے تھے، ریڈیو جب میرے پہلو میں کبھی ہوتی تھی، ہر کنوارے کے دل میں شیرے کا شوق بڑھتا ہے کم نہیں ہوتا، وقت لگتا ہے ہاں سے شادی تک، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا، قبل اس کے ہماری زندگی تاریک ہو جائے، تعلق وہ جو بگڑا تھا خدا را ٹھیک ہو جائے، ابھی تک جاگتا رہتا ہوں میں بھی ان خیالوں میں، کریں گے کیا جو قربت کی وہ ویڈیو لیک ہو جائے، نہیں کرتے کبھی بھی یاد ہم پچھلی محبت کو، مگر پھر بھی طبیعت ہے کہ بوجھل ہو ہی جاتی ہے، گلی سے جب گزرتی ہے وہ پوتے پوتیاں لے کر، میرے آنک لگانے تک وہ اوجھل ہو ہی جاتی ہے، ادھی ادھی منی نہ سوائی لگی ودی ہے، ابا تیرے مچھا تے ملائی لگی ودی ہے، اما میری شادی کی تے رکھے ہیں جو والیاں دے پچھو بھی بھجائی لگی ودی ہے، کل تیری کتی میری پنی کو جو چما ہا، آج اسی پنی تے دوائی لگی ودی ہے، اور اگو پچھو پھر دے ہی عاشقاں دے ٹولیاں، جی میں اندے پنڈے دے مٹھائی لگی ودی ہے، اور آج بھی تا میرے کی تے لمبیاں قطاراں وچ ستو لگی ودی ہے، وسائی لگی ودی ہے، یار جمشیدہ تیرے نکے نکے بال ہیں، کیوں تیرے پیچھے نہیں بھائی لگی ودی ہے۔